अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं निगना जी ऑफिशियल। ये जगह है जी लेक डिस्ट्रिक्ट में। आप यानी देख रहे हैं लेक विंडरमेर है, यहाँ कहलाती है। खूबसूरत इलाका है छुट्टियों के लिए, बहुत अच्छा। बच्चों की चूँकि स्कूल से छुट्टियाँ हैं, कितनी देर आप घर में बैठ सकते हैं, तो ऑब्वियसली यहाँ पे आते हैं। लेकिन इसमें जो बातें मैंने आपको बतानी हैं अदर देन मतलब ये कि ये कितनी खूबसूरत है कितनी नहीं है, वो तो आप देख ही रहे हैं। असल बात ये है कि ये जो नॉर्थ का इलाका है इंग्लैंड का, इसको आप जनरली यूँ समझिए कि ये सारा ही नॉर्थ, इनको आमतौर पे डिप्रेस्ड एरियाज़ कहा जाता है, यानी गरीब इलाके। जो यानी साउथ जो है वो खुशहाल है, नॉर्थ का जो इलाका है ये हमारा यूँ समझ लीजिए पंजाब के हवाले से समझना चाहें तो जिस तरह साउथ पंजाब का शिकवा रहता है लाहौर वगैरह से, या सिंध में अंदरून सिंध वालों का कराची वालों से कुछ शिकवा रहता है, या सेम गोज़ फॉर एवरी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड आई बिलीव। तो कुछ इलाके ज़ाहिर है खुशहाल, कुछ। अब ये जो नॉर्थ है यानी जिसको कहा जाता है डिप्रेस्ड एरिया है, यहाँ के जो रोड्स हैं वहाँ और लंदन की रोड्स में फ़र्क कोई नहीं है। यानी ऐसा नहीं है कि लंदन में लाइट आती है यहाँ लाइट नहीं आती, बिल्कुल एक जैसा माहौल है। लंदन ज़्यादा पोल्यूटेड है, ज़्यादा धुआं है, महंगा है, कमर्शियल सेंटर है। उसके मुकाबले में जो इंग्लिश कंट्री साइड है यानी नॉर्थ के ये डिप्रेस इलाके, ये कहीं ज़्यादा खूबसूरत है लंदन से। और आपको मैं मज़े में बताऊं, अगर आप गूगल करें कि जो बेस्ट प्लेसेस टू रेज फैमिली इन द यूनाइटेड किंगडम, तो उसमें जो टॉप 10 सिटीज़ आएंगे या टॉप 7 आएंगे, उनमें लंदन नहीं होगा। वो टॉप सिटी मेरा ख्याल है यॉर्क है, यॉर्क के बाद आपको प्लेमथ मिलेगा, और आपको छोटे छोटे यानी कंट्री साइड छोटे छोटे इलाके मिलेंगे लंदन से बहुत दूर, जो बेहतरीन इलाके हैं फैमिली रेस करने के लिए, क्योंकि नेचुरल एनवायरनमेंट है। रोड्स मैंने आपको बताया। अच्छा, स्कूल्स, बेहतरीन स्कूल्स हैं यहाँ, मतलब ये कि सिलेबस बिल्कुल वही है और जो लंदन में पढ़ाया जाता है या खुशहाल इलाकों में पढ़ाया जाता है। स्कूल्स की जो कंडीशंस हैं वो बेहतर हैं लंदन से। घर जो हैं यहाँ बहुत सस्ते हैं, मतलब वहाँ एक 3 बेडरूम का घर भी अब मेन लंदन से बाहर अगर आप निकल जाएँ, मतलब यूँ समझें कि सिटी की तो बात ही ना करें, वो तो मिलियंस में है। लेकिन अगर आप थोड़ा बाहर निकल जाएँ ग्रेटर लंदन के एरिया में, वहाँ भी आपको 500,000 4 लाख पौने 3,75,000 4 लाख पाउंड तक का आपको घर मिलता है। जबकि नॉर्थ में आपको ये डिप्रेस्ड एरियाज जिन्हें कहा जाता है, यहाँ पे आपको घर 1.5 लाख पाउंड 2 लाख पाउंड में मिल जाता है। ज़्यादा बेहतर घर बल्कि 2.5 लाख पाउंड में तो बहुत अच्छा घर मिल जाता है। तो ये मतलब जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ये है कि जब किसी मुल्क में ये कहा जाता है कि कोई इलाका पीछे रह गया या कोई इलाका पसमानदा रह गया, तो उसके जो है वो डिपेंड करता है कि मुल्क कौन सा है। मतलब पसमानदा रहने का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि वहाँ लाइट ही नहीं है। पसमानदा या पीछे रह जाना या गरीब इलाकों का मतलब ये नहीं होता कि वहाँ स्कूल ही मौजूद नहीं है। पसमानदा इलाकों का मतलब ये नहीं होता कि कोई इंफ्रास्ट्रक्चर ही मौजूद नहीं है। मतलब सिरे से बिल्कुल ही यानी आप किसी ने क्या अच्छा फिक्र कहा था पाकिस्तान की मोटरवे पे चलते हुए कि ये जो डिफरेंस है, मतलब ये कि मोटरवे 21st सेंचुरी, ऊपर एक जहाज़ जा रहा है 21st सेंचुरी, लेकिन वहाँ से आप डॉक्टर लाल खान ने गालिबन ये कहते थे, मतलब मग़फ़िरत करें उनकी, कि वो मोटरवे जो है ये 21st सेंचुरी है, उसके साथ आप किसी भी गाँव में उतर जाएँ तो वो 2000 साल पहले का जो इंसान है वो उन्हीं हालात में ज़िंदगी वहाँ पे बसर हो रही है। तो बस ये मुख्तसर सी गुफ्तगू ये आपने देखा। ये बेसिकली बहुत सारी लेक्स हैं इस इलाके में, मतलब अल्स वाटर है, इसका नाम विंडरमेर है। मतलब ये सारे इलाके जो हैं ऑब्वियसली आप देख रहे हैं, टूरिस्ट जो हैं, मैं आपको ये दिखा भी देता हूँ। ये सारा ये बेसिकली बोट राइड्स हैं। और अच्छा, अब इसके मुकाबले में मतलब यहाँ पे जो टूरिस्ट आए हुए हैं, ज़ाहिर है कि हम भी वहाँ जाते हैं, मरी जाते हैं, नथिया गली जाते हैं, सवात जाते हैं, गिलगित बल्तिस्तान जाते हैं। सो इलाक़ों की खूबसूरती के हवाले से तो हमारे पास कमी नहीं है, लेकिन अगेन ना रोड है, ना कोई ढंग के होटल हैं जहाँ पर आके रहा जाए, ना कोई ढंग का खाना है, ना क्वालिटी कंट्रोल है, ना सफाई है। तो ये सिर्फ मैनेज अगर हम चीज़ों को करना शुरू कर दें इनकी तरह, तो आप देख लीजिए कि टूरिज्म से हम कितना यानी पैसा कमा सकते हैं। ये एक झील है, ठीक है, एक इस झील का, ये झील को गैर मामूली झील नहीं है, इस तरह की बहुत झीलें मौजूद हैं यानी पाकिस्तान में बहुत सी खूबसूरत झीलें। यानी कलाम अगर आप जाएं सवात में, तो ये तो झील है ना, वहाँ दरिया है, ये छोटी सी झील है, वहाँ दरिया बहता है। और इसके अलावा हमारे पास जो बाकी झीलें हैं, किसी को हमने डेवलप नहीं किया, कोई बोट नहीं, कुछ नहीं। आए थे खान साहब, उन्होंने कहा था जी हम कराची में वो जो है ना एक मॉडर्न वर्ल्ड का वो एक बीच डेवलप करेंगे। अब वो भी टाइम फेच कुछ नहीं है, वो बीच तो डेवलप नहीं हुआ। बाकी जो हर दंग तरक्की हो गई है वो आपके सामने। सो
پسماندہ علاقے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہاں روڈ نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, اسکول نہیں ہے, نیٹ ورک نہیں ہے. تو یہ سمجھ لیں ہمارے ہاں بنیادی مسائل ہیں. اور دوسرا یہ بھی جان لیجئے کہ یعنی جس طریقے سے یہاں پہ یہ لوگ صفائی کا مطلب وہ یہ گورنمنٹ یا پولیس ہر جگہ موجود نہیں ہے وہ نظر رکھے ہوئے کہ آپ نے کوئی چیز تو نہیں پھینک دی. لوگ ایک دوسرے کے اوپر چیک رکھتے ہیں. ہر آدمی یعنی اس ملک میں جو یعنی ظاہر ہے جن کا ملک ہے انگریزوں کا, وہ اس کو واقعی اپنے گھر کی طرح سمجھتے ہیں. اور اگر نظر رکھتے ہیں اگر کوئی بندہ غلطی سے کوئی بچہ بھی جیسے معصوم ہوتے ہیں, اگر کوئی چنگم مطلب تھوک دے تو اس کی ماں یا باپ جو بھی کیئر ٹیکر ہے وہ فوراً وہ چنگم اٹھا کے آگے لیٹر باکس میں پھینکے گا. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, بہت فرق ڈال سکتی ہیں. باہر مزید آپ کو بتا دوں کہ ظاہر ہے اوپن سوسائٹی ہے تو یہاں پہ مطلب سب کچھ کھلا ہے. سے مراد یہ کہ پبز ہیں, لوگ شراب پی رہے ہیں, لوگ گھوم پھر رہے ہیں, کھانا کھا رہے ہیں. مجال ہے کہ کوئی کسی کی پرائیویسی میں کوئی تاک جھانک ہو, مجال ہے کہ کوئی کسی کو تنگ کر رہا ہو. لیکن یہ جو ہے نا یعنی کہنا چاہیے, اب یہ جو میوزک آپ سن رہے ہیں بیک گراؤنڈ میں, یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ بیسیکلی ایک خاتون ہیں جو پرفارم کر رہی ہیں لائیو, اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ پرفارم کر رہی ہیں. اور اس طرح لائیو میوزک ہو رہا ہے, لوگ ہنس رہے ہیں, گھوم پھر رہے ہیں. کسی کو یعنی یہ دلچسپی نہیں ہے کہ دوسرا آدمی جو ہے یہ کون ہے, دوسرے آدمی کا مذہب کیا ہے, کون سے فرقے سے تعلق رکھتا ہے. اور آپ یقین کریں کہ یہاں گھومنے کے لیے جتنے بھی لوگ آئے ہیں ان میں سے کسی کو یہ فکر نہیں ہے کہ دوسرا آدمی کوئی اس کا جو ہے وہ جنت کے راستے پہ چل رہا ہے یا جہنم کے راستے پہ چل رہا ہے, یا یہ کہ یہاں پہ کوئی قلعہ ہے کرسچینٹی کا جو زلزلے میں آ گیا ہے. اور انگلش پرائیڈ ایک بہت بڑا پرائیڈ ہے, کیونکہ یہ تو واقعی جیتے ہوئے لوگ ہیں نا. انہوں نے تو حکومت کی ہے نا, امپائر تھی. تو ان کا تو پرائیڈ ڈیفینیٹلی ان قوموں سے زیادہ ہونا چاہیے نا جو محکوم قومیں رہی ہیں. ان سے زیادہ پرائیڈ ان قوموں کو ہونا چاہیے نا, اصولی طور پہ ہونا چاہیے. تو یہ جو پرائیڈ والے لوگ ہیں ان کو کہنا چاہیے کہ انگلش پرائیڈ جو ہے وہ خراب ہو رہا ہے. یہ کل کو ہمارے غلام لوگ تھے انڈیا, پاکستان, افریقہ کے, یہ اب ہمارے ساتھ کیسے گھوم پھر رہے ہیں. پرائیڈ تو ان کا خراب ہونا چاہیے نا کہ یہ مسلمان لوگ جو کہ ان کے عقیدے کے مطابق تو پھر ہم یعنی قادیانی ہوئے نا. یعنی مسلمان تو سارے کرسچنس کے نزدیک, جیسے عیسائی جو ہیں اگر دیکھا جائے تو وہ یہودیوں کے لیے قادیانی ہے, تو اسی طرح سے مسلمان جو ہیں وہ کسی حد تک دیکھا جائے تو وہ عیسائیوں کے لیے قادیانی. کسی بندے کو یہاں پرواہ نہیں ہے کہ کون سے مذہب کون سے فرقے کا آدمی گھوم پھر رہا ہے. ان کو صرف ایک چیز سے غرض ہے, وہ ہے لا اینڈ آرڈر, قانون کی حکمرانی. سب نے رولز کو فالو کرنا ہے, قانون پر چلنا ہے. ایز لانگ ایز آپ قانون پر چل رہے ہیں, ایز لانگ ایز آپ کسی کو تنگ نہیں کر رہے, کسی کو, ریاست کو, پولیس کو, کسی ایجنسی کو, کسی بندے کو آپ میں کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ آپ کا باقی معاملات کیا ہیں. اچھا ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ہم باہر بھی جا کے یہ نظر رکھتے ہیں کہ اچھا فلانا جوڑا جو ہے ان کا شادی ہوئی ہے یا نہیں, فلاں جو ہے وہ اس کا کپڑے ٹھیک تھے یا نہیں, یہ آدمی جو چل رہا ہے یہ اس کی چال ایسی ہے کیوں ہے, مطلب ایسی کیوں نہیں. اچھا پھر خبریں آتی ہیں کہ جو مقامی لوگ جو ہیں وہ مطلب ان سے لڑائی ہو گئی کیونکہ وہ 1200 کی چیز 6000 میں بیچتے ہیں اور 300 روپے کی چیز 1200 روپے میں بیچتے ہیں. تو یہ ہے کہ جب قانون کی حکمرانی نہیں ہوتی, رولز نہیں ہوتے, رولز آف دا گیم سیٹ نہیں ہوتے, ان کی آنر ہی کوئی نہیں کرتا, تو پھر ٹھیک ہے ڈنڈا جو ہے وہ ہمارے ہاں چلتا ہے. ہمارے ہاں ڈنڈا جو ہے وہ سیاست پہ بھی چلتا ہے اور ڈنڈا ہمارے صحت پہ بھی چلتا ہے. جب پورا سوسائٹی ڈنڈے سے چلے گی تو ہر جگہ ڈنڈا ہی ہوگا. پھر اس میں پھر جو ہے وہ قدرت کتنے بھی آپ کو حسین مناظر فراہم کر دے, آپ مطلب اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, وہ آپ کو کوئی اس کا آؤٹ پٹ نہیں ہوگا. آج کے لیے بس اتنا ہی اس ویڈیو کے لیے. پھر ملاقات ہوگی.